बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों और एक बहन है टेबल पे। सबसे पहले तो मैं एक और छोटी बहन सबसे पहले तो मैं डीसी साहब का सेक्रेटरी साहब, मैं हमारे डीजी सर्वे नवीद अकबर साहब, हमारे टेक्निकल लीड शेराजी साहब, हम चारों जो इस्लामाबाद से आए हैं, तो आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें यहाँ पे खुश आमदीद का। अपनी मसरूफियत छोड़ के सब आप लोग यहाँ आज आए हुए हैं। आज जो हमारा विज़िट है उसका मकसद ये है कि जो एहसास का जो सर्वे हो रहा है उसके बारे में अगर आपके कोई सवालात हैं तो उनके जवाब दें, और आपको थोड़ी सी एक बड़ी पिक्चर भी थोड़ा सा आपको फेमिलियराइज़ करें कि ये सर्वे क्या है, इसकी इफादियत क्या है, ये क्यों हो रहा है। तो इससे पहले कि मैं सर्वे के बारे में बताऊं, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि जैसे आपको मालूम है एहसास एक समाजी तहफ़्फ़ुज़ का एक प्रोग्राम है और इसके कई एलिमेंट्स हैं, कई प्रोग्राम्स हैं। एहसास को हम अम्ब्रेला प्रोग्राम कहते हैं। अभी भाई ने बताया कि मेरे ख्याल से आपने बताया था कि किफ़ालत की ट्रांच चल रही है, एहसास किफ़ालत की ट्रांच चल रही है, 13,000 सियालकोट में है। कफ़ालत एक हमारा प्रोग्राम है। फिर हमारा वसीला तालीम एक और प्रोग्राम है जिसके ज़रिए बच्चों को वजीफ़े दिए जाते हैं, प्राइमरी स्कूल के बच्चों को दिए जाते हैं, वो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में इंट्रोड्यूस कर चुके हैं हम। फिर इसके अलावा एमरजेंसी कैश का एहसास का प्रोग्राम है। जब आपने देखा कोविड आया था तो एमरजेंसी कैश की डिसबर्समेंट हुई थी, और खुदा न खास्ता जब भी कोई आफत आए तो वो एमरजेंसी कैश का एक और प्रोग्राम है। फिर हमारा एक नशोनुमा का प्रोग्राम है जो माँ और बच्चों को ख़ास ग़िज़ा देते हैं स्टंटिंग से बचने के लिए। उस प्रोग्राम में सियालकोट शामिल नहीं है क्योंकि वो हमने जो नीचे से ह्यूमन डेवलपमेंट वाले डिस्ट्रिक्ट हैं पहले उन अज़ला में शुरू किया है। इसके अलावा हमारा एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप का प्रोग्राम है। पूरे मुल्क में 50,000 स्कॉलरशिप्स हर साल दी जाती हैं और उसमें भी सियालकोट की पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ शामिल हैं। फिर हमारा एहसास आमदन का प्रोग्राम है, एहसास बिला सूद कर्ज़े का प्रोग्राम है, लंगरों का प्रोग्राम है, पनाह का प्रोग्राम है। तो बहुत से दारुल एहसास यतीमखाने हैं, वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर्स हैं। तो एहसास की छतरी के तले कई प्रोग्राम्स हैं जो डिफरेंट मुस्तहिकीन जो होते हैं उनकी ज़रूरियात को सामने रखते हुए इनको तश्कील दिया गया है। अब इन तमाम प्रोग्रामों का सर्वे से क्या ताल्लुक़ है? इनका सर्वे से ये ताल्लुक़ है कि मुस्तहिकीन की निशानदेही जो होती है वो सर्वे की बुनियाद पे की जाती है। और जैसे कि आप सबको मालूम होगा, हुकूमत पाकिस्तान ने पहले ये सर्वे 2011 में किया था, और 2011 की से कंपेयर करते हुए अब लोगों की हालत बदल चुकी है। 10 साल एक बहुत बड़ा अरसा होता है। कुछ औरतें बेवा हो जाती हैं, अच्छे खाते पीते लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हो जाते हैं, और कुछ जो 10 साल पहले बुरे हाल में थे उनके बच्चे पढ़ गए हैं, बाहर चले गए हैं, कमा रहे हैं। तो हमें भी खतूत मौसूल होते रहते हैं कि जी हमें अब इस वजीफ़े की ज़रूरत नहीं, और दूसरी तरफ खतूत के अंबार लगे होते हैं कि जी हमें अब हम मुस्तहिक़ हैं, हमें ज़रूरत है। तो ये सर्वे जो है ये बहुत ही एक अहम सर्वे है, क्योंकि उसकी बुनियाद पे ये जो तमाम जिन प्रोग्रामों का मैंने ज़िक्र किया उनकी जो अंग्रेज़ी में कहते हैं ना टारगेटिंग होती है, यानी कि मुस्तहिकीन कौन है उनका जो फ़ैसला होता है सर्वे की बुनियाद पे किया जाता है। हमारे लिए एहसास में ये सर्वे एक बहुत ही अहमियत का हामिल है। मगर मैं ये आपको बताती चलूँ कि ये जो सर्वे है ये हमारे लिए नहीं, ये आपके लोगों के लिए है। क्योंकि ये सर्वे अगर ठीक से होगा, दयानतदारी से होगा, पूरी कवरेज से होगा, तो इस ज़िले के लोगों का इसमें फ़ायदा है। ये सर्वे क्या है? ये एक डिजिटल सर्वे, एक डिजिटल सेंसस है। घर घर जाके कवायद लिए जाते हैं, वहाँ कितने लोग हैं, एक ख़ानदान में कितने लोग हैं और उनकी माशी हालत कैसी है। जब हम सर्वे से, और ये तमाम टैबलेट पे होता है, ऐसा नहीं कि कोई घर पे बैठ के ये सर्वे कर सकता है। घरों के दरवाज़े पे जाके वो हमें सिग्नल
پھینکتے ہیں، پھر ہمیں اپنی لیب میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ گھر کے دروازے پہ ہی جو انیومریٹر ہے وہ کھڑا ہوا ہے، وہاں سے ڈیٹا اٹھتا ہے اور ہمارے پاس ایک سیکیور طریقے سے آ جاتا ہے۔ سروے کی کوالٹی بڑھانے کے لیے ہماری ٹیکنیکل ٹیم نے بہت سے اقدامات لیے ہیں، اور میں آپ سب کو دعوت دیتی ہوں کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی اسلام آباد آئے تو ہمارے سروے لیب میں آ کے ضرور ایک ڈیٹیلڈ پریزنٹیشن آپ ضرور لیں، تاکہ اس میں آپ کا کانفیڈنس بڑھ جائے گا۔ یہ سیالکوٹ میں جو سروے ہو رہا ہے وہ ہم ایک خاص ماڈل کے تحت کر رہے ہیں، کیونکہ آدھے ملک میں ہم نے جو سروے ہے وہ NGOs کو آؤٹ سورس کیا ہوا ہے، مگر آدھے ملک میں، تقریباً آدھے ملک میں جو سروے ہے وہ ہم حکومت پاکستان کے وسائل سے خود کر رہے ہیں، یعنی کہ ایجوکیشن ڈسٹرکٹس میں DC کے زیر نگرانی، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اشتراک کے ساتھ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے جو ٹیچرز ہوتے ہیں ان کو ہمیں نیومریٹر لیتے ہیں، ان کو اپنے ٹیبلٹس دیتے ہیں، اور پھر وہ گھر گھر جا کے اور انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں۔ اور کیونکہ جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ مقامی لوگ ہوتے ہیں، ان کو لوگ جانتے ہیں، تو لوگوں کا ان پہ ایک کانفیڈنس بھی ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ باہر سے NGOs آ کے انفارمیشن دیں۔ تو آج میرا اور سیکرٹری صاحب کا یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم DC صاحب کے ساتھ بیٹھ کے اور آپ کو یہ آپ کے سوالوں کے جواب بھی دیں، اور آپ کو یہ بتائیں کہ یہ ایک حکومت پاکستان کی ایکٹیویٹی ہے۔ حکومت پاکستان اس کو پورے ملک گیر یہ سروے چل رہا ہے۔ یہ سروے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اس کی بنیاد پہ احساس پروگرام کے تمام جو بینیفٹس ہیں وہ ان کی ٹارگیٹنگ ہوگی۔ تو آج کے آنے کا یہ ہمارا مقصد تھا کہ میں کچھ امپورٹنٹ چیز کہنا بھول گئی ہوں، تو آپ کے کوئی بھی سوال ہوں ہم یہاں ہیں، اور میں بہت شکر گزار ہوں اپنے اور اپنے کولیگس کی جانب سے کہ DC صاحب ہماری ہر طرح سے معاونت کر رہے ہیں۔ میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی خاص طور پر مشکور ہوں، کیونکہ انہوں نے بہت ہی چھوٹے نوٹس پہ ہمیں ٹیچرز بھی پرووائڈ کر کے دیے، ہماری معاونت بھی کر رہے ہیں۔ یہ آپ کا سروے ہے، میں یہ کہنے ہم یہاں اس لیے آئے ہیں کہ آپ کا سروے آپ کے لوگوں کے لیے ہے اور آپ کے ہی لوگ کر رہے ہیں۔ ہمارا ایک رول ہے اس کو کوآرڈینیٹ کرنا، ڈیٹا اسمبل کرنا، مگر اس میں ہم مل کے اگر سروے کریں گے تو لوگوں کا اس میں بہت فائدہ ہوگا۔ تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ لوگوں کو آپ یہ کانفیڈنس دیں کہ یہ سروے جو ہے یہ حکومت کر رہی ہے، ان کا ڈیٹا سیکیور رہے گا، وہ کسی طرح ان کا ڈیٹا غلط ہاتھوں میں جانے کی کوئی امکان نہیں ہے، اور انشاءاللہ اس ڈیٹا کی بنیاد پہ بہتر سے بہتر پروگراموں کی ٹارگیٹنگ ہوگی۔ کوشچن اگر کوئی کرنا چاہے آپ میں سے؟ کوئی سوال نہیں ہے؟ کوئی کوشچن آپ میں سے، کوئی CO صاحب یا میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا کیونکہ پریس کے لوگ بیٹھے ہیں، کہ ہمارا جو نمائندہ گھر گھر جا رہا ہے اس کے پاس ایک پرپز بلٹ ڈیوائس ہے۔ میں بھی ڈیوائس منگوائی ہے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ وہ کسی پرائیویٹ آدمی کے پاس نہیں ہے، گورنمنٹ سے ہمیں آئی ہے، ہر نیومریٹر کو الاٹ ہو گئی ہے، وہی اسے آپریٹ کر سکتا ہے، کوئی دوسرا آپریٹ بھی نہیں کر سکتا۔ ڈیجیٹل سارے نظام ہے، وہ پرپز بلٹ ڈیوائس کسی پرائیویٹ آدمی کے پاس نہیں ہو سکتی۔ نمبر 1، ہمارے نمائندے کے پاس اس کا سروس کارڈ موجود ہے، ہمارا اتھارٹی لیٹر موجود ہے۔ تھینک یو۔ یہ ایک بہت ہی اہم بات انہوں نے فرمائی کہ جو ڈیوائس ہے وہ بالکل ایک سیف گارڈڈ ڈیوائس ہے، اس میں ڈیٹا کسی صورت لیک نہیں ہو سکتا، وہ صرف ہمارے پاس ہی آئے گا، حکومت کے ادارے کے پاس ہی آئے گا اور وہیں رہے گا۔ تو لوگوں کو یہ کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ جو وہ انفارمیشن دے رہے ہیں وہ بالکل ہی سیکیور ہے۔ پریس کے کولیگز سے، میڈیا کے کولیگز سے کوئی سوال آپ کا؟ یہ تو پہلی پریس کانفرنس ہے جس میں کوئی سوال یہ میم یہ جو ہے آپ کا، آپ نے آ کے
इंट्रोड्यूस कराया टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन में, जिसमें अपने फिल्टर्स लगाए हैं वगैरह वगैरह। तो अब इस सर्वे के बाद फिल्टर्स की मेरे को नीड नहीं रहेगी या वो भी साथ साथ चलते रहेंगे? देखिए जी, एक तो हम दो चीज़ें कह रहे हैं। एक तो सर्वे में क्या क्या टेक्नोलॉजी है और दूसरा कि पेमेंट में क्या टेक्नोलॉजी है। देखिए, ये जो तमाम इक़दाम हम ले रहे हैं उसका बुनियादी जो ऑब्जेक्टिव है वो एक ही है। वो ये है कि करप्शन का ख़ात्मा हो, अकरबा बरबरी का ख़ात्मा हो, पॉलिटिकल पैटर्नेज का ख़ात्मा हो, दियानतदारी से हुकूमत के समाजी तहफ़्फ़ुज़ के वजीफ़े और दीगर जो बेनिफिट्स हैं वो लोगों के हाथ में जाएं। तो ये उसका एक बुनियादी वो है। अब हमने जो पेमेंट सिस्टम में जो हमने सेफ गार्ड्स दिए थे, डेटा एनालिटिक्स वगैरह, वो तो फ़िल्टर्स अभी भी लगेंगे, क्योंकि वो हर दफ़ा जब हम अपनी ट्रांस चलाते हैं या बेनिफिट्स देते हैं तो दोबारा हम चेकिंग करते हैं कि कोई ऐसा तो बेनिफिशरी नहीं है कि जिसके पास गाड़ी है या जो टैक्स पेयर है या तो इस किस्म के फ़िल्टर्स तो अभी लगेंगे। वो एक सेपरेट सेफ गार्ड है। जो सर्वे के सेफ गार्ड्स हैं वो अलहदा सेफ गार्ड्स हैं कि जी आपने जहाँ खड़ा होना है, हमें पता हो कि आप दरवाज़े पे ही खड़े होके डेटा लेंगे। ऐसे नहीं कि घर में बैठ के आप फॉर्म भर रहे हैं। फिर अगर आप एक दरवाज़े से 4 फॉर्म भरेंगे तो आप हमें पहले ये बता देंगे कि ये मल्टी स्टोरी घर है। ऐसी बात है ना कि अगर आप बताएंगे कि ये मल्टी स्टोरी घर है तो फिर हम आपको वहाँ से ज़्यादा फॉर्म लेने देंगे। फिर उसके बाद हम अपने क्योंकि मैंने कहा ना आप लोग सब कंट्रोल रूम में आके देखें, तो कंट्रोल रूम में आप आके फिर आप देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि अगर किसी लोकेलिटी में 4 महलों में से एक छोड़ दिया है तो वो भी हमें नज़र आ जाता है। इसके अलावा लेयर बाय लेयर हमने सेफ गार्ड्स रखे हैं। अगर वो डुप्लिकेट आइडेंटिटी कार्ड डालेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि ये डुप्लिकेट आइडेंटिटी कार्ड डाले हुए हैं। तो और ये तमाम चीज़ें इसलिए हम करते हैं कि जो सर्वे है वो क्लीनेस्ट पॉसिबल हो, जो सर्वे है उसमें कोई प्रॉब्लम्स ना आए और जितना ज़्यादा क्लीन सर्वे होगा, जितना ज़्यादा इंफॉर्मेशन अच्छी होगी, उतनी ज़्यादा टारगेटिंग ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर होगी। तो योर इंटेग्रिटी फीचर्स जो मैं जी इंशाल्लाह ये कुछ तो हमारा सर्वे जो है मुकम्मल हो चुका है, जैसे बलूचिस्तान में और सिंध के बिल्कुल जो जनूबी इलाका जात हैं वहाँ पे, और पंजाब में जैसे लिया में मुकम्मल हो चुका है, चकवाल में मुकम्मल हो चुका है, केपी में, चारसदा में, लकी मरवत में और पंजाब में जो एरियाज हैं करक मालाकंड, हाँ करक में, मालाकंड में, तो कुछ एरियाज़ में कंप्लीट हो चुका है सर्वे। और जहाँ जहाँ हो जाता है सर्वे वहाँ हम डेस्क्स लगाते हैं, मिसिंग हाउस होल्ड्स के डेस्क्स। ये बड़ी अहम चीज़ है क्योंकि आपके भी जब ज़िले में सर्वे ख़त्म हो जाएगा, ये डोर टू डोर जो हो रहा है, तो फिर उसके बाद डेस्क्स लग जाएंगे ताकि जो लोग जिन लोगों के घर सर्वे टीम पहुंच नहीं पाई तो वो लोग आके अपनी रजिस्ट्रेशन करा सकें। तो आपका सवाल था कि सर्वे किस स्टेज पे है, तो मैं वही आपको बता रही थी कि एक कैटेगरी वो है जहां सर्वे ख़त्म हो चुका है और डेस्क लग गए हैं। वो आपको मैंने बताया कि कुछ स्कैटर्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं और कुछ बलूचिस्तान और जनूबी सिंध के हैं, 80 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं। फिर नंबर 2 कैटेगरी उन डिस्ट्रिक्ट्स की है जो दिसंबर 30 को ख़त्म हो जाएंगे। फिर कुछ डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जो मार्च 30 को ख़त्म होंगे और इंशाल्लाह जून 30 तक हमारा ये सर्वे मुकम्मल हो जाएगा और हमारे जो तहसील दफ्तर हैं वहाँ पे डेस्क्स लगे होंगे ताकि अगर कोई भी डीसी के दफ्तर में आए और कहे कि जी मेरा तो सर्वे हुआ ही नहीं, मेरे तो घर टीम आई ही नहीं, मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, तो आप उनको बता सकेंगे कि जी आप फलां जगह जाके और अपना नाम दोबारा लिखवा दें। मगर ये बहुत अहम बात है कि कोई अगर अपना नाम लिखवाता है सर्वे में, इसका ये मतलब नहीं है कि वो हकदार बन जाएगा। वो हमारी असेसमेंट होती है,
کیلکولیشنز کرتے ہیں, ڈیٹا انالیٹکس سے چیزوں کی جانچ پڑتال ہوتی ہے, اور پھر لسٹ سامنے آتی ہے کہ حقدار گھرانے کون سے ہیں. اور یہ تمام کام جو ہے یہ بالکل غیر سیاسی بنیادوں پہ ہو رہا ہے, ایک منظم طریقے سے ہو رہا ہے, ایک شفاف طریقے سے ہو رہا ہے. ہماری پوری کوشش ہے کہ حقدار کے ہاتھ میں اس کا حق ملے, اور یہ کام ہم آپ لوگوں کی معاونت کے بغیر نہیں کر سکتے. آن گراؤنڈ فیسیلیٹیشن, ہمیں جہاں بھی ہم جاتے ہیں, چاہے ہماری وہاں پیمنٹس ہو رہی ہوں یا بچے انرول ہو رہے ہوں یا سروے ہو رہا ہو, ہمارا ڈسٹرکٹ جو دفتر ہوتا ہے وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی بیک بون ہوتی ہے, کیونکہ ان کی فیسیلیٹیشن کے ذریعے ہم یہ کام کر سکتے ہیں. سب سے ضروری تو یہ میرٹ ہی ہوتا ہے. پہلے بھی ہیلتھ کارڈ جو آئے ہیں, بعض جو مستحق لوگ ہیں ان کو وہ نہیں مل سکے, اور جو صاحب حیثیت ہیں ان کے گھروں میں ہیلتھ کارڈ چلے گئے ہیں. اور غریب لوگ جن سے کہا گیا دوبارہ سروے میں آ جاؤ, انہوں نے اپنے اپنے دفتروں میں جا کے لوگوں نے نام دیے, تب اس کے بعد کسی کو آج تک کوئی چیز نہیں مل سکی ہے. تو سروے میں ہی سارے معاملات جو ہے وہ علاقوں میں جو بیٹھے ہوتے ہیں, جو حقداروں کو نہیں آگے آنے دیتے, وہ اپنی ٹیم سے آپ کہہ دیں کہ یہ بجائے جیسے وہ کہہ رہے تھے فلاں فلاں بندہ آ جائے, وہ آ جائیں گے, وہ اپنے ہی بندے ان کو مینشن کرائیں گے. یہ اپنی طرف سے آخر گورنمنٹ کا ملازمہ ہے, تنخواہ لیتے ہیں, ان کو سب علم ہے. تو یہ ڈور ٹو ڈور اگر جاتے ہیں تو پھر تو بندے کو پتہ چل جاتا ہے کون مستحق ہے. تو اگر کسی بندے کے پاس بیٹھ کے کرنا ہے تو پھر تو اس کے اپنے کار خاص ہی آئیں گے. نہیں, یہ آپ بہت اچھا ہوا کہ آپ نے یہ سوال کیا, اور یہ بہت اہم سوال ہے. دیکھیے جی, پہلے سروے جو ہوتا تھا نا وہ پیپر بیس ہوتا تھا. میں سرویئر ہوں, میرے پاس کاغذ ہیں, چاہے میں گھر جاؤں یا نہ جاؤں یہ میری مرضی ہے. تو اکثر لوگ ایسے کرتے تھے کہ وہ گاؤں کے نوٹیبلز کے پاس جا کے بیٹھ جاتے تھے, وہ ان کو بتاتے تھے جی یہ حقدار ہے, یہ نہیں ہے, یہ ہے, یہ نہیں ہے. اس میں فیوریٹزم بھی آتا تھا, سیاسی انفلوئنس بھی آتا تھا, اس میں اقربا پروری بھی آتی تھی, اور اکثر میرٹ میں فیصلے نہیں ہوتے تھے. اور آپ نے دیکھا کہ جب یہ ہیلتھ کارڈ بٹا تو وہ چیز سامنے آ گئی نا, کیونکہ ہیلتھ کارڈ لینے تو لوگوں کو سامنے آنا ہوتا تھا. تو اب جو ہم سروے کر رہے ہیں وہ نمبر 1 ڈور ٹو ڈور ہے. ڈور ٹو ڈور ہے, آپ ہمارے پاس سگنل آتا ہے کہ اسی دروازے سے سروے ہو رہا ہے, اور اگر وہ یہ سوال نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی گھر میں بیٹھ کے کرے. نمبر 1. نمبر 2, سروے میں بہت قسم کے سیف گارڈز ہیں کہ اس میں غلط انفارمیشن نہ آئے. پھر اس کے بعد جب سروے کی انفارمیشن آتی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا ایمرجنسی کیش کے دوران بھی ہم نے اس کو ڈیٹا انالیٹکس میں دیکھا تھا. ہم نے گاڑیوں والوں کو نکالا, جو بار بار عمرے کرتے تھے ان کو نکالا, جن کی ایف بی آر کی لوگوں کی ایف بی آر میں بھی ٹیکس پیئر سٹیٹس تھا اور وہ لے رہے تھے, زیادہ فون کے بل تھے, انٹرنیشنل ٹریول تھا, سرکاری ملازمین تھے, 1,40,000 سرکاری ملازمین تھے, ہم نے ان کو نکالا. تو وہ ڈیٹا کی جانچ پڑتال سروے کو ساتھ ملا کے وہ چیز کافی میرٹ بیسڈ ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ جنوری کے بعد ہماری اب یہ سسٹم, جنوری کے بعد نئے لسٹوں سے پیمنٹس شروع ہوگی, نئی لسٹوں سے تمام بینیفٹس. تو انشاءاللہ جنوری کے بعد آپ ایک ویزیبل ڈفرینس دیکھیں گے. ہماری پوری کوشش ہے کہ اس چیز کو ٹرانسپیرنٹ اور شفاف اور غیر سیاسی جتنا ہم بنا سکتے ہیں, پوری ہماری دن رات ہم اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں, اور لیئر بائی لیئر ریفارم جو ہے وہ ہو رہا ہے اس پہ. میڈم, گورنمنٹ یقیناً جو ہے نا ڈزرونگ پرسنس کو ایپریشیٹ کرنے کے لیے بڑی قابل تحسین قسم کی کوشش کرے گی, لیکن جو سروے کرنے والی جو ٹیم ہے, جو فیلڈ میں لوگ جاتے ہیں, ورکر جاتے ہیں, کہ اس میں سب سے پہلے دیکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ ویل ریپیوٹیڈ ہونا چاہیے, کیونکہ وہ اپنے من کے ساتھ ڈور ٹو ڈور جانا کوئی معنی نہیں رکھتا. ڈور ٹو ڈور تو اپنے من کے ساتھ لوگوں کے بھی جا سکتے ہیں, لیکن اس میں ان کی جو دیکھنے والی چیز ہوگی کہ ان لوگوں کے لیے ٹول کیسی ہے. ماضی اس کا جو ہے وہ آنے والے دنوں کی ایک سب سے زیادہ بہترین وٹنس ہے. اس میں کائنڈلی یہ ذرا چیک کر دیں, جو ٹیم جا رہی ہے جس سے بھی بڑی کوشش کر رہے ہیں اس معاملے میں, تو لیکن بے شمار شکایات بھی اس کے ساتھ ساتھ آ رہی ہیں کہ لوگ کوئی اچھے قسم کا کام نہیں کر رہے, چند لوگ. تو یہ یقیناً قابل غور ہوگی یہ والی بات.
جی سب سے پہلے میرے خیال سے آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے. دیکھیے یہاں پہ سیالکوٹ میں ابھی سروے شروع ہونا ہے، بلکہ آئی تھنک آج کل میں ہی شاید ٹیموں نے فیلڈ میں جانا شروع کرنا ہے. فیلڈ میں جو لوگ جائیں گے وہ ٹیچرز ہوں گے، مقامی ٹیچرز ہوں گے. ان کے ہاتھ میں ٹیبلٹس ہوں گی جو سیکیور ٹیبلٹس ہوں گی، جس پہ پری ڈٹرمنٹ فارم ہوگا جو بڑا ایک سیف گارڈڈ فارم ہے. وہ خود ہی غلطیاں ہمیں بتائے گا کہ جی اس نے غلط CNIC ڈالا ہے، یا یہ ڈپلیکیٹ CNIC ڈال دیا ہے، یا گھر سے یہ غلط انفارمیشن اس نے اٹھا لی ہے، یہ ایک جگہ سے 2 فارم یہ تھرو کر رہا ہے، یہ تو سنگل سٹوری گھر ہے اور اس میں تو کم لوگ رہتے ہیں. تو ایک تو یہ چیز. دوسرا جو آپ نے فرمایا کہ اپنے من پسند گھروں میں لوگ جائیں گے، ضرور ایسا ہوگا، مگر ہم اسلام آباد میں کنٹرول روم میں یہ کیسے دیکھ سکیں گے؟ کیونکہ یہی اس سروے کی خوبصورتی ہے. ہم وہاں جب ڈیش بورڈ پہ دیکھتے ہیں تو ہمیں نظر آ جاتا ہے کہ یہ 4 محلوں میں سے تو یہ لال ڈاٹس آ رہے ہیں، مگر یہ 2 اسٹریٹس بالکل خالی ہیں. پھر ہم ان کو ڈیٹا واپس پھینکتے ہیں کہ جی آپ نے امیج کے ساتھ کہ جی اس جگہ میں یہ 2 محلوں میں تو ایک گھر میں بھی سروے نہیں ہوا تھا. تو ان کو پر فورس وہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ ان کی پیمنٹس ان کے ساتھ لنکڈ ہوتی ہیں. پھر جب پورا ڈیٹا ہمارے پاس آ جاتا ہے اور ان کو بتانا پڑتا ہے کہ اگر یہ گھر میں نے چھوڑا ہے تو یہ نان ڈویلنگ گھر ہے، یہ کوئی ویئر ہاؤس ہے، اسٹور ہے، یا کوئی رہتا نہیں ہے، بازار ہے. ہم ایک گھر کے اوپر، اور آئیش آج ہم سلائیڈز لائے ہوتے تو ایک گھر کے اوپر ہم پن جو ہے ہم اسلام آباد میں اپنے کنٹرول روم میں دیکھ سکتے ہیں. پھر یہیں پہ معاملہ ختم نہیں ہوتا ہماری چیکنگ کا. جب سارا ڈیٹا آ جاتا ہے تو ہم ایک آپریشنل ریویو فرم بھیجتے ہیں. آپریشنل ریویو فرم وہاں سے سیمپل اٹھاتی ہے اور ہمیں بتاتی ہے ہاں اس یونٹ میں یہ سروے جو ہے ہماری فائنڈنگز یہ ہیں، سرویئرز کی فائنڈنگ یہ، اس بلاک کو ہم پاس کر دیتے ہیں. جو بلاک پاس نہیں ہوتے ان کو ہم ڈیٹا دوبارہ پھینکتے ہیں، جہاں ڈسکریپنٹ ڈیٹا ہوتا ہے دوبارہ پھینکتے ہیں. پھر جب بلاک پاس ہو جاتا ہے اور پھر جب پیمنٹس کا وقت آتا ہے تو پھر ہم اپنی ڈیٹا انالیٹکس والی ایکسرسائز کرتے ہیں کہ جی جو گھرانے پاس ہوئے ہیں کیا ان کے پاس گاڑی تو نہیں ہے، کیا ان کے پاس فون کا بل ان کا کیا ہے، کیا ان کے پاس زمین تو نہیں ہے. اور پنجاب میں تو ہم زمین کی اونرشپ بھی دیکھتے ہیں، باقی صوبوں میں زمین کی اونرشپ نہیں ہوتی. سرکاری ملازم تو نہیں ہے، اور سرکاری ملازم کی خامند یا بیوی تو نہیں ہے. تو اس طرح سے جب تک ہم نیچے پیمنٹ کی جو فائنل لسٹ بنتی ہے تو معاملہ کافی صاف ستھرا ہو جاتا ہے. ہاں مگر یہ آپ دیکھیں کہ ہمیں آتھرائزیشن 70 لاکھ گھرانوں کی ہے، مگر غربت کی لکیر اس سے کافی اوپر ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ بات آپ دیکھیں کہ کوئی مستحق ہے مگر وہ ہمارے پروگرام کا حصہ نہیں ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ ہمارے پاس پیسوں کا انویلوپ کم ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں ایک اسپیشل پرسنس کا پروگرام بھی ہم نے اناؤنس کر دیا تھا کہ کیونکہ ہم اگر آپ 0 to 100 دیکھیں نا تو ہم ایک خاص سطح تک ہمارے پاس جیب میں پیسے ہیں کہ ان کو دیں، مگر جن گھرانوں میں اسپیشل پرسنز ہیں ہم نے ان کے لیے وہ سطح اوپر کر دی ہے. تو ہمیں پورا یقین ہے کہ بہت سے ایسے مستحق گھرانے جن میں خاص طور پہ اسپیشل پرسنز ہوں، ان کی معاونت اب حکومت کافی اچھی طرح سے کر لے گی کیونکہ ان کو کفالت پروگرام میں شامل کر دیا گیا ہے. انشاءاللہ آپ نے اویئرنیس کی بات کی، آئی تھنک آپ نے اویئرنیس کی بات کی. انشاءاللہ جنوری کے بعد ہماری ایک بڑی مربوط کیمپین بھی چلے گی. جو آپ سوشل میڈیا کا کہہ رہے ہیں وہ تو میں کل ہی ویڈیو آپ کو بھجوا دوں گی، ڈی سی صاحب کو بھجوا دوں گی ویڈیو. مگر جو ٹی وی والی کیمپین ہے وہ ہم انشاءاللہ مارچ سے چلائیں گے. اس میں ہم 3 چیزیں بتائیں گے. ایک تو ہم یہ بتائیں گے کہ ہمارا ملک گیر سروے اب آخری مراحل میں ہے. یہ ہماری ٹیمیں جو ہیں وہ یہ ٹیبلٹس لے کے آئیں تو پلیز آپ ان کو انفارمیشن دیں، نمبر 1. دوسری چیز ہم یہ بتائیں گے کہ اب ہمارے نئے حقدار فیملیز بھی انرول ہو رہی ہیں تو ہم پورٹل کھولیں گے کہ جی آپ اپنا سٹیٹس چیک کریں. اور تیسرا ہم انفارمیشن یہ دیں گے کہ جن گھر میں اسپیشل افراد ہیں
खसूसी अफराद हैं, उनको क्या करना है, उनको अपना सर्टिफिकेट बनाना होगा डिस्ट्रिक्ट हस्पताल से, फिर नादरा दफ्तर में रजिस्टर करना होगा और फिर वो ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम में आ जाएंगे। तो इंशाल्लाह जनवरी के बाद, लेटर हाफ ऑफ जनवरी जो कैंपेन चलेगी उससे भी आपकी काफ़ी आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि आप फिर बता सकेंगे लोगों को कि जो टीवी, हम उस कैंपेन का हिस्सा हैं, उस सर्वे का हिस्सा जो टीवी चल रही है। अच्छा मैडम, जब ये आपने बताया कि जो टीचर्स हैं वो सर्वे करेंगे, तो जनवरी में ये कैंपेन शुरू होगी जो सर्वे का, तो कोविड-19 की वजह से तो पढ़ाई का पहले बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है, तो पेपर भी तो ये टीचर किस तरह ये अपनी ड्यूटी परफॉर्म करेंगे, क्या क्राइटेरिया होगा? दूसरा इसमें फीमेल टीचर्स की होगी और मौसम भी बताया जा रहा है बहुत क्षेत्र पे सर्दी होगी, तो किस तरह ये मैनेज होगा? देखें जी, ये क्या स्कूल टाइम के देखिए, सबसे पहले तो ये कि अभी 11 जनवरी तक तो स्कूल बंद है। वो तो आपको मालूम है कि एक तो सर्दी की छुट्टियां भी हैं और कोविड की वजह से थोड़ा जल्दी बंद कर दिया था, क्योंकि स्कूल खोलने से कोविड की पीक ज़रा ज़्यादा हुई थी। जब तक स्कूल बंद है तब तक तो टीचर्स सर्वे में फुल टाइम इन्वॉल्व रहेंगे, मगर जब स्कूल खुल जाता है तो फिर टीचर्स सेकेंड हाफ में सर्वे करते हैं, तो उससे हमारे सर्वे से उनके काम में हर्ज नहीं होता। और ये हम एजुकेशन डिपार्टमेंट्स में से अच्छी तरह हम इस बात का हमने तयन भी किया हुआ है, उनके साथ तमाम बातचीत से ये चीज़ होती है। सर्वे की वजह से इंशाल्लाह इसकी टीचिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में कोई, आप समझते हैं कि टीचर जो है ना एक चीज़ अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकेंगे, कि अगर वो डबल ड्यूटी करेंगे, सुबह स्कूल और शाम को वो ये सर्वे करेंगे, तो क्या या सर्वे वो ठीक नहीं कर सकेंगे या वो सुबह वाला काम नहीं ठीक कर सकेंगे? ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो स्कूल तो बंद हो जाते हैं आफ्टरनून में, सर्वे वो शाम को करते हैं और ये एक डिफाइंड पीरियड की एक्टिविटी है। ये ऐसी बात नहीं है कि ये सालों साल चलना है, ये कुछ वीक्स की बात है। इसमें फाइनेंशियल इंसेंटिव भी अटैच्ड है, सिक्योर होगा इससे, मतलब कोई टीचर किसी से आईडी कार्ड की कॉपी मांग लेता है तो उसका क्या मतलब, प्रॉपर तो लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं है। देखिए, जो जैसे कि हमने पहले कहा, ये जो टैबलेट्स हैं ये सिर्फ सर्वे के लिए इस्तेमाल होते हैं। इन टैबलेट्स, ये रेगुलर टैबलेट्स नहीं है कि आप इंटरनेट भी उस पर देख रहे हैं और ये इंटरनेट के थ्रू हमें इंफॉर्मेशन नहीं आती, ये एक सिक्योर चैनल। मैडम, मैं इंडिविजुअल बात कर रहा हूँ, मिसाल के तौर पे एक टीचर जाता है तो वो कहते हैं आईडी कार्ड की कॉपी दे दें, आपका जो है ना वो उसके पास टैब भी है, तो फिर लोगों को तो इस बारे में नहीं है ना इन्फॉर्मेशन। वो डिजिटल में देखिए जी, टीचर्स को ट्रेनिंग दी हुई है कि वो इंफॉर्मेशन किस तरह डालेंगे, और जब इंफॉर्मेशन डल जाएगी तो वो एक सिक्योर तरीके से वो उठाई जाती है और हमें आती है, बीच में लीकेज का कोई गुंजाइश नहीं होती। वो उस टैब से ना पिक्चर ले सकता है आईडी कार्ड की, क्योंकि अलाउ नहीं है उसमें, कैमरा जो है वो डिसेबल है। मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। और दूसरा ये है कि जो CNSE वहाँ पे वो डालता है सिस्टम के अंदर, उसको वो टीचर फिर एक्सेस नहीं कर सकता उस CNSE को, वो डाटाबेस में जाएगा, सिक्योर डाटाबेस में जाएगा, उसकी प्रोसेसिंग उसी तरह होगी वहाँ। कॉपीज भी नहीं ले सकता जी, कॉपी भी नहीं ले सकता। मैं सवाल ये है कि जो डाटा टीचर जो लेंगे, इसके साथ साथ गवर्नमेंट के इस प्रोग्राम के साथ साथ जो माफिया है वो भी सरगर्म हुआ होता है, कि जैसे वो घर में जाके तो डाटा कलेक्ट करता है और पैसे लेता है, और उस हिसाब से उसके लिए आपने क्या इक़दाम किए हैं कि ऐसे लोगों को कैसे रोका जाएगा? क्योंकि जब भी गवर्नमेंट कोई भी पॉलिसी शुरू करती है, चाहे वो हल्का हो, इसका हो, जो है आपका वेलबींग का प्रोग्राम हो, उसमें आप मैसेजेस आते हैं कि भी इसमें जो है आप इतने पैसे दें और आपको इतने पैसे मिलेंगे, ये गवर्नमेंट की तरफ से मैसेज दिया गया, इसको आप कैसे देंगे? देखिए जी, जहाँ अच्छी नीयत से प्रोग्राम्स रोल आउट होते हैं, वहाँ बदउनवान अनासर भी बड़े मुतहरिक हो जाते हैं, और जितना ज़्यादा समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्रामों में तो क्योंकि बेनिफिट मिलता है ना, पैसे पुश होते हैं, तो वहाँ तो बदउनवान अनासर बहुत ज़्यादा मुतहरिक हो जाते हैं। तो ये जो ख़ास तौर पे ये जो SMS के ज़रिए जो ये फ़ेक मैसेजेस हैं, वेबसाइट्स के ऊपर फ़ेक मैसेजेस हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स में फ़ेक मैसेजेस हैं कि जी आप फ़लाँ नंबर पे फ़ोन करें और हम आपको एहसास प्रोग्राम में शामिल कर लेंगे, उसके ख़िलाफ़ एक पूरा तरीक़ाकार है हमारा, वो हम सर्वेलेंस हम करते हैं,
जिन नंबरों से वो मैसेजेस आ रहे होते हैं वो हम FIA को भेजते हैं, हम पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को भेजते हैं, वो नंबर फिर बंद कराए जाते हैं, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई होती है। तो जैसे जैसे हम अपनी ऑपरेशंस चलाते हैं हम ये बदउनवान अनासिर के ऊपर भी नज़र रखते हैं और पूरी फिर जो भी कार्रवाई अंडर द लॉ होती है वो करते हैं। आपके वीडियो में भी ये चीज़ ये आपकी जो बात है ना, पॉइंट्स आपके बिल्कुल ठीक हैं, ये वाकई क्रॉप अप होते हैं इशूज़। उसके लिए मेन चीज़ ये है कि जो हमारे टीचर्स हैं उनके साथ उनको ट्रेनिंग वैसे दे दी गई है, लेकिन फिर भी हमारे को सुपरवाइजरी टीचर्स उन पर नज़र रखे हैं। अगर इस किस्म की कोई आपके नोटिस में कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन आती है तो आप CEO एजुकेशन को बताएं, मुझे बताएं, कंसर्न AC को बताएं, ADC फाइनेंस को बताएं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब भी इस किस्म की इंटरवेंशन होती है तो लोग ऐसे भी होते हैं कि जी मैं आपको बेनिफिशरी बनवाता हूँ, आप मुझे पैसे दें। तो इस किस्म की चीज़ें भी होंगी क्योंकि ये अभी रोल डाउन हो रहा है कल परसों से। आप लोगों का इनपुट बहुत ज़रूरी है इसमें। अगर कहीं पे कोई शिकायत आपको नज़र आए, समझ आए, कहीं पे कोई प्रॉब्लम आपको फील हो रहा हो कि कहीं पे कोई मैल प्रैक्टिस हो रही है, तो इमीडिएटली आप ADC फाइनेंस को, CEO एजुकेशन को और मुझे इतला दें। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसको एज़ फेयर एज़ ट्रांसपेरेंट एज पॉसिबल इसको हम इंशाल्लाह मेंटेन करेंगे। थैंक यू। आपका बहुत शुक्रिया, सबसे मिलके बहुत खुशी हुई और इंशाल्लाह आइंदा भी आपसे रब्ता रहेगा। थैंक यू वेरी मच। और मैं दोबारा आपसे कहती हूँ जब कभी आप इस्लामाबाद आएँ आके हमारे कंट्रोल रूम में ज़रूर आप देखें कि हम किस तरह सर्वे को मॉनिटर कर रहे हैं।